बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपके सामने 3 वाक़यात रखता हूँ और ये ऐसे वाक़यात हैं जो पहली बार नहीं बल्कि बार बार हमारे मुआशरे में वक़ूअ पज़ीर होते हैं। इन वाक़यात से हमारी मुआशरती सफ़ाकियत और जहालियत झलकती है। ये वाक़यात हमारी जहालत और सफ़ाकियत के आईनादार हैं। सबसे पहले चलते हैं फैसलाबाद। यहाँ पे मदीना टाउन में नेमत कॉलोनी में एक ऐसा वाक़या पेश आया जिसको जहालत भी कहा जा सकता है और सफ़ाकियत भी कहा जा सकता है। वाक़या कुछ इस तरह से बयान किया गया है मुबैना तौर पर, अल्लाह बेहतर जानता है इसमें कितनी सदाकत है, इस पर भी बात करेंगे। मदीना टाउन नेमत कॉलोनी में फजलुर रहमान के घर एक मुलाजमा है, नाम उसका आयशा बताया जाता है। उम्र उसकी कहीं पे 10 साल बताई गई है, कहीं पे 12 साल बताई गई है। कहा यह जा रहा है कि ये ग़ुलाम मुर्तज़ा की बेटी थी और ये मकवाना की रिहायशी थी। ये फैसलाबाद से थोड़ा सा कोई 15-20 किलोमीटर जड़ावाला रोड की तरफ आए, लाहौर की तरफ आते हुए तो मकवाना वहाँ पे गांव बल्कि अब तो कस्बा बन चुका है, वहाँ की रिहायशी थी। गरीब आदमी था ग़ुलाम मुर्तज़ा। उसने अपनी बच्ची को किसी कोठी वाले के घर में मुलाजमा रखवा दिया, कम से कम बच्ची, जबकि कानून ये बन चुका है, पाकिस्तान का कानून है कि 18 साल से कम उम्र बच्चियों को मुलाजमत पर नहीं रखा जाएगा। बहरहाल वाक़या पेश आता है मदीना टाउन में। बताया जाता है कि मालकान की तरफ से इस बच्ची पर बहीमाना तशद्दुद किया गया और इतना ज़्यादा मारा गया कि इसकी हालत गैर हो गई। ये मुबैना तौर पर बात की जा रही है। कहा जा रहा है कि फजलुर रहमान ख़ुद भी मार पीट करने वालों में शामिल थे और उनकी अहलिया और उनकी बहू या जो भी रिश्तेदार हैं, सुनीला और दूसरी राहिला, उन्होंने भी इस लड़की पर तशद्दुद किया और फिर इस लड़की को एक खातून हॉस्पिटल साथ ले गई। इस खातून का ये कहना है कि इस लड़की को एलर्जी हुई थी तो उस वजह से इसकी हालत गैर हुई है। इसके वालिद जब वहाँ पे पहुँचे ग़ुलाम मुर्तज़ा, तो उनकी तरफ से कहा गया कि घर वालों ने इस पर तशद्दुद किया है। वैसे ज़ाती तौर पर मैं मानने के लिए तैयार नहीं हूँ। हाँ, ऐसे वाक़यात होते रहते हैं, जलाया भी जाता है लड़कियों को, लेकिन इस वाक़े में मैं मानने के लिए तैयार नहीं हूँ कि इन लोगों की तरफ से इस बच्ची पर तशद्दुद किया गया और जब उसकी हालत गैर हो गई तो उसको हॉस्पिटल पहुँचा दिया गया। बहरहाल तहकीकात के बाद सारा कुछ सामने आ जाएगा, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। और फौरी तौर पर जैसे ही ग़ुलाम मुर्तज़ा की तरफ से ये इल्ज़ाम लगाया गया कि मेरी बेटी पर इन लोगों ने बहीमाना तशद्दुद किया है, ज़ालिमाना तशद्दुद किया है, तो 3 गिरफ़्तारियाँ हो चुकी हैं। तो इसके बाद गिरफ़्तारियों के बाद तहकीकात होगी कि वाकई इस बच्ची पर तशद्दुद किया गया था। जो हॉस्पिटल पहुंची तो वहाँ पे ये दम तोड़ गई, एलर्जी थी या उस पर तशद्दुद किया गया। बहरहाल हर 2 सूरतों में ये जहालत है इस ख़ानदान की कि इन्होंने एक बच्ची को अपने यहाँ मुलाज़म ही क्यों रखा, जबकि कानून बिल्कुल वाज़ेह है कि 18 साल से या जो भी उम्र मुकर्रर की गई है, ये लड़की उस उम्र तक नहीं पहुँचती थी, उस क्राइटेरिया को पूरा नहीं करती थी। जहाँ तक तशद्दुद का तल्लुक़ है, ये तो तहकीकात के बाद साबित होगा या ज़ाहिर होगा कि उस पर तशद्दुद किया गया है या नहीं किया गया। बहरहाल इन लोगों की तरफ से ये कानून की खिलाफ वर्जी तो की गई है कि कम सिन लड़की को इन्होंने अपने यहाँ मुलाजमा रखा। लेकिन मैं एक बार फिर ये कहूँगा कि अगर ऐसा कुछ हुआ है तो ये फिर सफ़ाकियत के साथ साथ जहालत की बहुत बड़ी मिसाल है। दूसरा वाक़या ये पेश आता है टेक्सला में, रावलपिंडी इस्लामाबाद के करीब। कहा जाता है कि वहाँ पे एक जेब कुतरा बसीर ख़ान, उसकी गिरफ़्तारी के लिए पुलिस जाती है तो उसकी वालिदा गिरफ़्तारी की आड़ी आ जाती है। नासिर इम्तियाज़ नाम है ASI का। वो आगे बढ़ता है, वो खातून को थप्पड़ मारता है और धक्का दे देता है। कुछ तो ये भी कहते हैं कि खातून को घसीटा भी जाता है। ये भी सफ़ाकियत और जहालत की एक मिसाल है। तो ऐसे वाक़यात पहले भी रूनमा हो चुके हैं। ASI को मुअत्तल कर दिया गया है, जबकि पुलिस बिल आखिर कामयाब हो गई, जो वहाँ पे रेड करने गई थी, बसीर ख़ान को गिरफ़्तार करने गई थी। बसीर ख़ान को उसकी वालदा की मुज़ाहमत के बावजूद गिरफ़्तार कर लिया गया। वालदा है, जो भी है, चोर है, डाकू है, कातिल है, जो उसके लवाहिकीन हैं, उसके कुछ और जज्बात होते हैं। ख़ुसूसी तौर पर माँ ने बचाने की कोशिश की। तो यहाँ पे पुलिस की तरबियत की ज़रूरत है। पुलिस तो वैसे किसी भी घर में घुस जाती है, जो इनको तरबियत दी जाती है,
یہ اسی کا شاخسانہ ہے کہ یہاں پہ بھی ایسا ہی واقعہ پیش آیا، اور جیسے ہی یہ واقعہ میڈیا پر آتا ہے تو ایک مذمت کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، توہین لعنت کی جاتی ہے، پھٹکار بھیجی جاتی ہے۔ تو یہ پولیس والے کہاں سے آتے ہیں؟ کیا ہمارے دشمن ہیں؟ یہ بھی اسی معاشرے کا حصہ ہیں۔ تو تھوڑا سا انسانیت سے یہ بھی کام لیں۔ تیسرے واقعے کی طرف اب ہم آ جاتے ہیں۔ لاہور، جو پاکستان کا دوسرا بڑا شہر اور پنجاب کا سب سے بڑا شہر ہے، یہاں پہ ایک خاتون، ایک لڑکی کیلی گرافی والا لباس پہن کر بازار جاتی ہے۔ اچھرا بازار میں وہ کچھ خریداری کرتی ہے۔ لوگوں کو شک پڑ جاتا ہے کہ اس میں عربی پر کچھ لکھا ہوا ہے، تو وہ اس پر چڑھائی کر دیتے ہیں۔ عربی میں کیا لکھا ہے یہ کسی نے پوچھنے کی زحمت گوارا نہیں کی۔ عربی میں تو اسرائیل کی مذمت بھی کی جا سکتی ہے، عربی میں تو جو الفاظ لکھے گئے ہوں گے اس میں انڈیا کے حوالے سے کشمیریوں کی حمایت کی بات کی جا سکتی ہے۔ جیسے ہم پہلے بھی پڑھتے رہے ہیں کہ بہت سے لباس ایسے بھی ہیں جس میں لعنت پر امریکہ لکھا جاتا ہے، اور ہم نے یہ دیکھا کہ ٹوپیوں کے اوپر بھی کچھ نہ کچھ عبارت لکھی ہوتی ہے، ٹی شرٹوں پر بھی کوئی نہ کوئی عبارت لکھی ہوتی ہے، اور یہ عربی میں بھی ہوتی ہے۔ کلمہ بھی بعض اوقات لباس پر لکھا جاتا ہے، لیکن ان لوگوں کی طرف سے یہ تحقیق نہیں کی گئی کہ یہ اس خاتون کی طرف سے جو لباس پہنا گیا ہے اس پر کیا لکھا ہے۔ تو اس پر لکھا کچھ بھی نہیں گیا تھا، لیکن کیلی گرافی اس طرح سے کی گئی تھی، پرنٹنگ اس طرح سے کی گئی تھی کہ وہ لگتا تھا کہ عربی میں کچھ لکھا ہوا ہے۔ کیا لکھا ہوا ہے؟ تو اس خاتون کی طرف سے کیلی گرافی والا لباس پہنا گیا تھا۔ اس پر لوگ مشتعل ہوئے، اس لڑکی کا پیچھا، اس کے خلاف نعرے بازی کرنے لگے اور کہنے لگے کہ فوری طور پر اس شرٹ کو تبدیل کیا جائے۔ اسی دوران وہ لڑکی ایک ریسٹورنٹ میں پہنچ گئی۔ جب ریسٹورنٹ کے مالک نے دیکھا کہ صورتحال مخدوش ہو رہی ہے تو اس نے پولیس کو کال کر دی۔ پولیس فوری طور پر وہاں پر پہنچ گئی اور صورتحال کو سنبھالنے کی کوشش کی۔ شہر بانو نقوی، وہ ایس پی ہیں، وہ بھی وہاں پر پہنچی۔ انہوں نے موب کو، ہجوم کو سمجھانے کی کوشش کی جو نعرے بازی کر رہے تھے اور اس لڑکی کو کوئی نقصان پہنچا سکتے تھے۔ تو یہ بھی جہالت اور سفاکیت کی بہت بڑی مثال ہے۔ نہ پوچھا نہ جانا کہ اس پر لکھا کیا ہوا ہے، فوری طور پر اس لڑکی پر تشدد کے لیے بڑھنے لگے۔ اس واقعے کی مولانا طاہر اشرفی صاحب کی طرف سے، جو سدا بہار معاون خصوصی ہیں، سدا بہار وہ مشیر ہوا کرتے ہیں، وزیر ہوا کرتے ہیں، ان کا کردار جو بھی ہے، سیاسی کردار، مذہبی کردار، بہرحال ان کی طرف سے اس واقعے کی مذمت کی گئی ہے، شدید مذمت کی گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کسی کو کیا حق پہنچتا ہے کہ بغیر تحقیق کیے ایسا متشددانہ رویہ اختیار کیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ جو کچھ بھی لکھا ہوا ہے پہلے تحقیق کریں کہ یہ کوئی ایسی بات تو نہیں ہے جو توہین کے زمرے میں آتی ہے، اس سے پہلے ایسا سب کچھ کرنا یہ جہالت ہے، یہ سفاکیت ہے۔ یہ ملا طاہر اشرفی کی طرف سے کہا گیا۔ 3 واقعات ہم نے آپ کے سامنے رکھے، اس لڑکی کا، فیصل آباد والی لڑکی کا، اور اس کے ساتھ پھر جس طرح سے ایک پولیس والے نے ایک خاتون کو تھپڑ مارا، اس کو گھسیٹا، اور یہ آخری واقعہ کیلی گرافی والا۔ ثابت یہ ہوا، ظاہر یہ ہوا، پتہ بعد میں یہ چلا کہ اس میں تو کیلی گرافی تھی جو مماثلت رکھتی تھی کچھ عربی الفاظ کے ساتھ، ایک بھی عربی لفظ اس کے اوپر نہیں لکھا گیا تھا۔ اگر عربی لفظ بھی لکھا گیا ہوتا تو اس کے بارے میں بھی تحقیق کے بعد ہی جو رد عمل دینا چاہیے تھا وہ دیا جا سکتا تھا۔ بہرحال ایسے سفاکانہ اور جہالت پر مبنی واقعات ہمارے معاشرے میں عموماً ہوتے رہتے ہیں۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے اور کوشش کیجیے کہ ایسے واقعات سے ہم ذرا گریز ہی کیا کریں اور مکمل تحقیقات کر لیا کریں۔ باقی پولیس کی تربیت کی واقعی ضرورت ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔